Who was Sayyid Ahmad Shahid Barelvi? Was he the son of Shah Waliullah or any relative? What was his role in the independence of Pakistan? If you guys are interested to know the history of Sayyid Ahmad Shahid Barelvi, so stay connected with Sayyida Rabia Batul and let's get started. Assalamu alaikum, my CSS aspirants, my MPhil scholars, and my dear future star of Pakistan. I hope you all are doing perfect, guys. तो आज हम जानते हैं सैयद अहमद शहीद बरेलवी के बारे में. Sayyid Ahmad Shahid Barelvi, he was a very ambitious man who wanted to see Muslims of India in a better position than they were. ये मुसलमानों को बहुत अच्छी हालत में देखना चाहते थे. He was born in 1786 in Bareilly. He belonged to हसनी सैयद फैमिली. हसनी सैयद फैमिली से बिलोंग करते थे और 1786 में बेरली में ये पैदा हुआ. इट इज़ बिलीव दैट ही वॉज डिस्टेंटली रिलेटेड टू शाह वलीउल्लाह. जैसा कि पहले हमने वीडियो में जिक्र किया था कि क्या ये शाह वलीउल्लाह के बेटे थे या रिश्तेदार थे, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि ये शाह वलीउल्लाह के दूर के रिश्तेदार माने जाते हैं. In his early days, he wanted to become a religious scholar, but he lacked the abilities required to become one. His ambitions brought him to Shah Abdul Aziz, son of Shah Waliullah. यानी एक मजहबी स्कॉलर बनना चाहते थे और इसी वजह से इनकी जो एम्बिशंस थी, यानी ये ख्वाहिश थी मजहबी स्कॉलर बनने की, उस ख्वाहिश ने इन्हें शाह अब्दुल अजीज़ से मिलवाया जो कि शाह वलीउल्लाह के बेटे थे. शाह अब्दुल अजीज़ he guided him about his future and told him that if he really wanted to do something for Muslims, he should conduct jihad for the Muslims wherever the Muslims are in need and weak. तो शाह अब्दुल अजीज़ ने इन्हें कहा कि अगर आप मुसलमानों की वाकई में मदद करना चाहते हो तो जहाँ पर भी मुसलमानों को आपकी मदद चाहिए हो, आप वहाँ पर उनकी मदद भी करें, जिहाद भी करें और मुसलमान जहाँ पर वीक नज़र आएँ उन्हें स्ट्रॉन्ग भी करें. शाह अब्दुल अजीज़ डिक्लेयर्ड India Darul Harb, place of war or a place where the Muslim cannot live their lives according to the teachings of Islam. अब जो शाह अब्दुल अजीज़ है ना, उन्होंने इंडिया को दारुल हर्ब कहा था कि एक यानी जंगों वाली जगह या फिर जहाँ पर मुसलमान इस्लाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी जो है वो नहीं गुजार सकते. फॉर दिस पर्पस सैयद अहमद was not properly trained. He needed some to guide him in the art of warfare and teach all is need to plan and conduct attacks on the enemy and how to survive when attacked. यानी शाह अहमद बरेलवी जो थे वो इस पर्पज़ के लिए ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयार नहीं थे, उन्हें ट्रेन होने की ज़रूरत थी. फॉर दिस पर्पज़ शाह अब्दुल अजीज़ सेंट सैयद अहमद शहीद टू आमिर खान, अ कमांडर ऑफ पठान आर्मी, टू गेट कॉम्बैट एंड मिलिट्री ट्रेनिंग. अब शाह अब्दुल अजीज़ जो है उन्होंने फिर सैयद अहमद शहीद को आमिर खान के पास भेजा जो कि कमांडर थे पठान आर्मी के, ताकि वो उन्हें मिलिट्री ट्रेनिंग दे. किन है? शाह सैयद अहमद शहीद बरेलवी को मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाए आमिर खान के ज़रिए. शाह अब्दुल अजीज़ जो थे शाह वलीउल्लाह के बेटे, उन्होंने इनको भेजा था ताकि आप अगर मुसलमानों के लिए जिहाद करना चाहते हैं, आप मुसलमानों को बेटर पोजीशन में देखना चाहते हैं, तो आपकी जो ट्रेनिंग होनी चाहिए वो बहुत अच्छे तरीके से होनी चाहिए, आपको सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए. तो इस मकसद के लिए उन्होंने आमिर खान के पास इन्हें भेजा और फिर जो कि कमांडर थे पठान आर्मी के. In 1821, he went to offer Hajj and stayed there for 2 years and learned religion. अब जो सैयद अहमद शहीद बरेलवी हैं वो 1821 में हज करने जाते हैं और वहाँ पर 2 साल के लिए स्टे करते हैं और मज़हब को सीखते हैं. He came back and made jihad his ambition. He visited many areas of India to gather support. यानी सपोर्ट के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा जो है ना इंडिया के एरियाज़ को विज़िट किया और जिहाद की जो इनके अंदर एक ख्वाहिश थी उस पर इन्होंने काम करना शुरू किया. He was able to collect some 1000 volunteers to fight along him. फिर इन्हें जहाद में लड़ने के लिए कुछ वॉल्टियर्स भी मिले, कुछ लोग मिले. He came back to Punjab and challenged the authority of 6 rulers. 6 रूलर को की जो अथॉरिटी थी उनको इन्होंने चैलेंज किया. In early years of their struggle to free the Muslims of Punjab, they were successful and movement become popular. अब पंजाब में जो सिख थे ना, उनसे इन्होंने जब जंग की, जब जिहाद किया तो ये सक्सेसफुल हो गए और इनकी जो मूवमेंट थी जिहाद की वो पॉपुलर हो गई. Many other Muslim who came to know about the movement came and joined Sayyid Ahmad Shahid. At one stage, the Muslim army reached around 80,000 fighters. वो कहते हैं ना कि कतरे कतरे से समंदर बनता है, तो इसी तरह लोगों को इनकी मूवमेंट का पता चला तो लोग आते गए, ज्वाइन करते गए और फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि 80,000 फाइटर्स ने सैयद अहमद शहीद को ज्वाइन किया
جہاد موومنٹ کے لیے. اچھا پھر جو ہے ان کو جہاد موومنٹ میں جو فیلور فیس کرنے پڑے تو ان کے ہم ریزنز دیکھ لیتے ہیں. تھریٹ ٹو لوکل رولرز نمبر 1 پر ہے کہ جو لوکل رولرز تھے انہیں تھریٹ تھا. دا لوکل مسلم رولرز ہو سپورٹڈ دا موومنٹ ان اٹس ارلی ڈیز اسٹارٹڈ ٹو فیل انکمفرٹیبل. اب جو لوکل مسلم رولرز تھے نا جنہوں نے اسٹارٹنگ میں سپورٹ کیا تھا جہاد موومنٹ کو, انہوں نے انکمفرٹیبل فیل کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے. دیئر مین فیئر واز دا پریزنس آف سچ اے لارج آرمی ان دیئر ایریا. دس آرمی ہیڈ ایوری تھنگ ایکسیپٹ این ایریا ٹو رول. بیسیکلی اٹ واز ناٹ مین ٹو رول اینی ایریا. The main reason for the formation of this army was to support suppressed Muslims of Punjab. یعنی جو اتنی بڑی آرمی بنائی گئی تھی نا وہ مسلمانوں جو بیچارے مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہے تھے اس کو ہٹانے کے لیے بنائی گئی تھی جو جہاد موومنٹ تھا. The rulers of NWFP thought that after dealing with Sikhs in Punjab they might turn toward us and would take our rule as well. اب جو NWFP کے جو رولر تھے نا تو انہیں یہ ڈر ہوا کہ سکھوں سے تو انہوں نے جنگ لڑ لی ہے, ایک جہاد موومنٹ ان کی ہو گئی ہے, ایسا نہ ہو کہ یہ NWFP میں آ کر رول کرنا شروع کر دیں. آؤٹ آف دس فیئر دا لوکل رولرز پیٹریارٹ سید احمد شہید بریلوی. اب اس جو ڈر تھا ان کا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے سید احمد شہید بریلوی کو دھوکہ دینا شروع کر دیا. The second reason was that the people who came to fight in Punjab came from different places in India. یعنی جن لوگوں نے پنجاب میں جوائن کیا تھا سید احمد شہید بریلوی کو جہاد موومنٹ میں وہ انڈیا کے ڈفرینٹ پلیسز سے آئے تھے. So they didn't have any means of income. اب ان کے پاس کمائی کا کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے. So to survive they started to tax the Muslims of Punjab on behalf of their support. اب انہوں نے پنجاب کے مسلمانوں سے جو ہے نا وہ مدد مانگنا شروع کر دی کہ ہمیں سروائیو لینے کے لیے کچھ تو چاہیے. The Muslims who were already under so much pressure were unable to pay this tax. This created frustration amongst the Muslim of Punjab. اب جو وہاں کے مسلمان تھے وہ تو خود بہت زیادہ پریشر میں تھے. اب اس پریشر کی وجہ سے وہ ان کی ہیلپ بھی نہیں کر سکے اور ایک مایوس کن صورتحال بن گئی. یہ دوسرا ریزن بنا جو کہ فیلور میں جہاد موومنٹ کے ہوتا ہے. تیسرا ہمارا آ گیا ہیٹروجینیس آرمی, یعنی مختلف قسم کے لوگ تھے وہاں پر. دا آرمی آف سید احمد شہید واز اے والنٹیئر آرمی اینڈ دیز والنٹیئر کیم فرام مینی ڈفرینٹ پارٹس آف انڈیا. انڈیا کے مختلف حصوں سے یہ لوگ آئے تھے. سو دے بلونگ ٹو ڈفرینٹ ایریاز اینڈ ریسز. اب ان کی بالکل نسل ایک دوسرے سے الگ ہے. ٹھیک ہے. دے ہیڈ ڈفرینٹ اسٹائلز آف فائٹنگ آن وچ دے آرگیوڈ الاٹ. اب سب کے اپنے اپنے طریقے لڑائی جھگڑوں کے, تو وہ آپس میں انہوں نے کیا کرا کہ بحث و مباحثہ شروع کر دیا. دی اونلی تھنگ bonding them together was to leadership of Sayyid Ahmad Shaheed. The difference among them contributed towards their defeat. صرف ایک ہی چیز انہیں جوڑ رہی تھی وہ تھی سید احمد شہید جو انہیں لیڈ کر رہے تھے اور ان کے جو آرگیومنٹس تھے آپس میں اسی وجہ سے وہاں پر ناکامی کا سامنا ہوا. سو دس واز دی بیک گراؤنڈ ہسٹری آف سید احمد شہید بریلوی کہ وہ بیرلی میں پیدا ہوئے تھے. مسلمانوں کے لیے انہوں نے جہاد موومنٹ اسٹارٹ کی تھی جس میں انہیں سکھوں سے جب ان کی لڑائی ہوئی تو انہیں فتح ہوئی. 80,000 فائٹرز بھی انہیں ملے. لیکن پھر جب لوگوں نے آپس میں لڑنا جھگڑنا شروع کر دیا وہاں پر سورس آف انکم نہیں تھی. پھر جہاد موومنٹ میں بھی فیلور ملی.